अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले कि हम शुरू करें कि ये सिलसिला क्या था और कैसे शुरू हुआ, कहाँ शुरू हुआ, आपको मैं एक तस्वीर दिखाऊंगी और वो देखिएगा। एक मासूम नन्ही परी की तस्वीर, ज़िंदगी से भरपूर, आंखों में खुशियों के मुस्तकबिल के ख्वाब लिए हुए, और यकीनन वो अपने माँ बाप की लाडली प्यारी आंखों का तारा होगी, और साथ में उनकी माँ बाप की आंखों की ठंडक होगी, उनकी माँ बाप की आंखों का नूर होगी। लेकिन ऐसा क्या हुआ, ये मैं सारा आपको वीडियो में बताऊंगी कि ऐसा क्या हुआ कि उनकी आंखों का नूर बेनूर हो गया, उनकी आंखों की ठंडक को जलन में तब्दील कर दिया किसने। ये आप पहले तस्वीर देखें, उसके बाद बात करते हैं। जी जनाब, तो देखा आपने कितनी मासूम, कितनी प्यारी नन्ही मुन्नी सी 6 साल की बच्ची की ये मुस्कुराहट मैंने आपको दिखाई है। और मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी क्योंकि ये इंतहाई तकलीफ दे बात है। इसको सोच के बंदे का रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि यार, जब माँ बाप के हाथों से उनकी औलाद मौत के मुंह में जा रही हो तो वो किस तरह बर्दाश्त करते होंगे, किस तरह से उन्होंने इस सिलसिले को, इस पूरे टाइम को उन्होंने गुजारा होगा, किस वजह से चंद डॉक्टर्स भी जो स्टूडेंट्स थे, मैंने बहुत अच्छे डॉक्टर्स देखे हैं जो मरीजों के ऊपर जान छिड़कते हैं, दिन रात एक कर देते हैं। नो डाउट कि हमारे माशरे में, हमारे मुल्क में ऐसे डॉक्टर्स की कमी नहीं, लेकिन कमी है तो जहन की, सोच की। हमें इस सोच को बदलना है, इसलिए बदलना है ताकि किसी और के साथ ये सिलसिला, ये सारा काम ना हो। ये सारी बातें जो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ, ये हमारे साथ से मुराद ये इंस्टाग्राम पे, बाकी सोशल मीडिया पे इस बच्ची मिरहा की मामा ने, उसकी वालिदा ने हमारे साथ शेयर की हैं ये सारी बातें। और उन्होंने रिक्वेस्ट की है हाई अथॉरिटी से कि उनको इंसाफ दिलाया जाए। अगर उनको इंसाफ मिलेगा तो यकीनन किसी और के साथ, उनके ख्याल में किसी और के साथ ऐसा नहीं होगा, किसी और का बच्चा या बच्ची, कोई भी इस जुल्म की जद में नहीं आएंगे। बकौल उनके कि वो कहती हैं कि उनकी बच्ची को एकदम से बुखार हुआ, और जब कभी ऐसे बच्चे किसी की भी तबीयत ख़राब होती है तो आपको पता है कि माँ बाप बहुत परेशान हो जाते हैं। बुखार हुआ, वो उसको लेके जल्दी से हॉस्पिटल गए एमरजेंसी में। पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के सामने जो हॉस्पिटल है, मैं उसका नाम नहीं ले रही, वहाँ पे ये लोग लेके गए हैं। और वहाँ पे जाके उन्होंने देखा है कि एमरजेंसी में गए हैं। उन्होंने कहा है कि नहीं जी, आप एमरजेंसी की बजाय आप इसको आईसीयू में इसको एडमिट करवा दें। जब ये लोग उधर गए हैं, थोड़ा सा वो उसकी वालिदा के बकौल के वो परेशान हुए हैं कि इन्होंने इधर चेक नहीं किया और हमें कह रहे हैं कि आईसीयू में ले जाएं, हालांकि एमरजेंसी में केस जाते हैं सबसे पहले। एनीवेज, वो चूंकि अपनी बच्ची की वजह से बहुत परेशान थे, उसको बहुत शदीद बुखार था, कमज़ोरी थी, और माँ बाप तो जैसे मैंने कहा कि वो परेशान थे ही। जब वो एमरजेंसी से लेके आईसीयू में गए हैं तो वहाँ पे पता चला कि वहाँ पे बेड नहीं है। वो वापस उन्होंने कहा जी आप एमरजेंसी में चले जाएं। ये लोग एमरजेंसी में वापस आ गए। वहाँ पे इन्होंने 3 घंटे वेट किया। 3 घंटे इंतज़ार करने के बाद दोबारा से उन्होंने कहा कि जी आप इसको आईसीयू में ले जाएं। लेकिन इस दौरान में एमरजेंसी में डॉक्टर्स ने इनके साथ जो भी उन्होंने उनका था प्रोसीजर, उन्होंने वो किया। बच्ची बिल्कुल ठीक थी, कोई उसको कोई गुनूदगी नहीं थी, कुछ नहीं था। वो बच्ची बिल्कुल आराम से बातें कर रही थी, अपने चचा के साथ कार्टून्स देख रही थी उनके मोबाइल पे। मामा खुश थी कि ठीक है हॉस्पिटल में आए हैं, एक ज़हनी सुकून होता है कि यहाँ पे आके तो अब इंशाल्लाह ताला हमारी बच्ची सेहतयाब हो जाएगी। जब वो लेके गए हैं आईसीयू में तो वहाँ पे उन्होंने कहा जी अब इसको फ्लां टेस्ट करना पड़ेगा, फ्लां टेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि उस टेस्ट को आप कोई भी नाम दे सकते हैं कि जी इसका कर लें, और इसको गर्दन तोड़ बुखार है, जिसकी वजह से चूंकि माँ बाप परेशान भी हुए कि ऐसी एकदम से क्या मुसीबत आ गई है। लेकिन उन्होंने वो टेस्ट वेस्ट करवाए। उसके बाद उन्होंने क्या किया कि बच्ची को, जो यंग डॉक्टर्स थे, ना तजर्बाकार थे और कोई सीनियर डॉक्टर नहीं था पास उनके, उन्होंने उसको एकदम से 3 इंजेक्शन लगा दिए।
اور ساتھ میں ایک انجیکشن اینستھیسیا کا بھی اس کو لگا دیا. چھوٹی سی معصوم بچی، کم از کم آپ سینئر ڈاکٹر سے پوچھ لیں، اس کو دکھا لیں، اور وہ بچی برداشت بھی کر پائے گی اس چیز کو کہ نہیں کتنی ڈوز دینی ہے کتنی نہیں دینی. اس کی والدہ اور والدین دونوں کے بقول کہ وہ چیختے رہے چلاتے رہے. والد بھی چیختا رہا تڑپتا رہا بیچارہ کہ میری بچی کو کیا ہو رہا ہے، مجھے بتایا جائے کہ آپ اس کا ٹیسٹ کر رہے ہیں، MRI کا ٹیسٹ کر رہے ہیں، LP کا ٹیسٹ کر رہے ہیں، تو یہ سب کیا چیزیں ہیں، ہمیں کچھ بتایا جائے. لیکن بجائے انہوں نے ڈاکٹرز نے جو اسٹوڈنٹس ڈاکٹرز تھے، جب بھی میں یہاں پہ بات کروں گی ڈاکٹرز نے، تو میرا اس سے مراد میری یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ڈاکٹر وہاں پہ جن کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، جن کو وہاں پہ کچھ اتا پتہ نہیں تھا، یوں کہہ لینا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا کہ بجائے ان کو اعتماد میں لیتے، ان کو سب کچھ بتاتے، انہوں نے پولیس گارڈز بلا کے تو ان کو کمرے سے باہر نکال دیا کہ ان کا کوئی کام نہیں، یہ ہمارے کام میں مداخلت کر رہے ہیں. ان کو باہر نکال دیا. جو بھی انہوں نے مزید انجیکشن دینے تھے، کرانا تھا، انہوں نے اپنا کام کیا. جب انتظامیہ نے دیکھا کہ یہ لوگ اب تھوڑا شور بھی کر رہے ہیں اور بچی کی حالت بھی اور طبیعت بھی خراب ہوتی جا رہی ہے، تو ایک دم سے اس کی والدہ کہتی ہیں کہ ایک دم سے 2-3 ڈاکٹرز آئے ہیں، سینئر ڈاکٹرز، جن کو انہوں نے پہلے نہیں دیکھا. اب بندہ سوچے پوچھے کہ یہ ڈاکٹرز کہاں سے آ گئے. اگر یہ اس وقت اویلیبل تھے، کمرے میں سوئے ہوئے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے اس وقت کیوں نہیں بلایا. اینی ویز جب ڈاکٹرز آئے سینئر، تو انہوں نے بچی کو چیک کیا اور اس کے ساتھ انہوں نے کام شروع کیا اپنا، کیونکہ ان کو فوراً سے پتہ چل گیا تھا کہ غفلت کہاں پہ ہوئی ہے. انہوں نے بے ہوشی کے اثر کو زائل کرنے کے لیے بچی کے پیٹ میں، اس کے معدے میں سوئیاں گھسانے کی کوشش کی. اتنی سوئیاں اس کے اندر لگائیں کہ بچی وہ جو بے ہوشی کا اثر تھا وہ زائل نہیں ہو سکا، اور بچی جو ہے وہ موت کے منہ میں چلی گئی. اچھا دیکھیں کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک ماں باپ بیچارے دور کھڑے یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ کچھ کر نہیں پا رہے، کیونکہ وہ مسیحا جن کے پاس اللہ کے بعد جن کے پاس وہ اپنی بچی کو لے کے آئے تھے کہ یہ اس کی جان بچا سکتے ہیں، بخار تھا، تیز تھا، کم تھا، زیادہ تھا، یہ ایک الگ چیز ہے. لیکن آپ اس کو، جب آپ کو کسی چیز کا نالج نہیں ہے، آپ سینئر ڈاکٹر سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ بجائے بچوں کو سکھانا ہے، بالکل ہمیں پتہ ہے کہ بچوں کو سکھانا ہے، ڈاکٹرز آگے سینئر تبھی بنیں گے، لیکن ان کو سکھانے کے لیے ان کے سر پہ کھڑا ہونا ضروری ہے جب تک وہ سمجھ نہیں پاتے. اب ایک سینئر ڈاکٹر جو کام کر سکتا ہے وہ اسٹوڈنٹ نہیں کر سکتے ہیں، اور ان کی اسٹوڈنٹس کی وجہ سے، اسٹوڈنٹس ڈاکٹرز کی غفلت کی وجہ سے دیکھیں ایک ہنستا مسکراتا گھر آج ماتم کدہ بنا ہوا ہے. اور کتنے افسوس کی بات ہے، بچے تو جتنے بھی ہوں وہ سب کو پیارے ہوتے ہیں، اور وہ ان کی اکلوتی بیٹی تھی جس کا میرے خیال میں جتنا بھی ان کو افسوس ہوگا، ہم سب شاید باتیں کر سکتے ہیں یہ ساری کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن ان کے دکھ کو کہہ بھی سکتے ہیں کہ ہم محسوس کر رہے ہیں، لیکن نہیں، ہم اس طرح سے محسوس نہیں کر پا رہے ہیں. اور اس کے ماں باپ کی یہ ریکویسٹ ہے انتظامیہ سے، ساری انتظامیہ، ہائی الرٹ جتنی بھی ہے، سب سے ان کی ریکویسٹ ہے کہ ان کو انصاف دلایا جائے، تاکہ آج جو ان کے ساتھ ہوا ہے وہ کسی دوسرے کے ساتھ نہ ہو. میری بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ وہاں تک انتظامیہ تک یہ بات پہنچنی چاہیے. اگر جیسے کہ اس کی والدہ نے بیان کیا ہے کہ جو کچھ یہ ہوا، اگر واقعی ایسا ہوا ہے تو ان ڈاکٹرز کے خلاف بالکل کارروائی ہونی چاہیے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، جن کی یہ غفلت ہے. اس ہاسپٹل کی انتظامیہ کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے جو خود تو خواب خرگوش رہے، اور اس کی مدہوشی کے عالم میں انہوں نے سینئر ڈاکٹرز کو نکرے لائن لگا دیا اور آرام سے جناب اسٹوڈنٹس ڈاکٹرز کے اوپر ساری ذمہ داری ڈال دی. اب دیکھنے کی اور سوچنے کی بات صرف یہ ہے کہ دیکھیں کسی کی بھی غفلت کی وجہ سے اگر ایک معصوم کلی ہمارے درمیان نہیں ہے تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ صرف وہ کام کرنا ہے سوچ کا، اور یہ بات ہے سوچ کی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.